सीबीआई का तोशाखाना केस के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में अपील दायर करने का फैसला। बैरिस्टर एलिजफर कहते हैं बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को गवाह पेश करने की इजाजत नहीं दी गई। बयानात रिकॉर्ड किए बगैर फैसला सुनाया गया। फैसले में आईनी और कानूनी नुकात को नजरअंदाज किया गया। फैसला मुअत्तल करने के लिए मुतफर्रिक दरखास्त दायर करेंगे। बैरिस्टर गौहर ने कहा एक लीडर को खुश करने के लिए सजाएं दी जा रही हैं। वकील के होते हुए भी जिरह की इजाजत नहीं दी गई। 342 के बयान में हमने कहा था गवाह पेश करने की इजाजत दी जाए। शहबाज खोसा ने कहा बानी पीटीआई ने तहाइफ को गायब नहीं किया, सरकारी अमले के जरिए तोशाखाना से डिक्लेयर कराया। जो कंपनी नवाज शरीफ दौर से रजिस्टर्ड है इसने 1 करोड़ 80 लाख कीमत लगाई थी। 342 के बगैर आप कैसे फैसला दे सकते हैं? ये बदतरीन फैसला है। आपका 342 का बयान कहाँ है? अदालत का सवाल। कमरे में है बानी पीटीआई का जवाब। अदालत ने कहा फौरी बयान जमा करवा दें, अदालती वक्त खराब ना करें। बानी पीटीआई ने कहा वुकला आएंगे तो उनको दिखाकर जवाब जमा करवाऊंगा। आपको क्या जल्दी है? कल भी जल्दी में सजा सुना दी गई, मैं सिर्फ हाजिरी के लिए आया हूँ। बानी पीटीआई ये कहकर कमरा अदालत से चले गए, जिसके बाद अदालत ने सजा सुना दी। तोशाखाना केस में बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीवी को 14 साल कैद की सजा सुना दी गई। दोनों 10 साल के लिए किसी भी अवामी ओहदे के लिए नाअहल करार। एहतसाब अदालत ने 1 अरब 57 करोड़ 40 लाख रुपए जुर्माना भी किया। अदालत ने बानी पीटीआई का 342 का बयान जमा हुए बगैर फैसला सुनाया। बानी पीटीआई ने हाजिरी लगाई, बुशरा बीबी पेश नहीं हुई। फैसले के बाद बुशरा बीबी गिरफ्तारी देने अडियाला जेल पहुंच गई। तोशाखाना केस की समाअत अडियाला जेल में की गई। तोशाखाना के तहाइफ की कीमत सही जाहिर नहीं की गई थी। कानूनी तौर पर अदालत का फैसला दुरुस्त है। माहिर कानून इरफान कादिर कहते हैं अदालत ने बानी पीटीआई को उनके मनसब के एतबार से सजा दी। माहिर कानून जहांगीर जदून ने कहा हो सकता है फैसले में सुकम हो, अपील हाईकोर्ट में दायर हो सकती है। वकील की नाकामी थी, तैयारी करके नहीं जाते, ऐसे ही चले जाते हैं और वहां पर जो है वो पॉलिटिक्स करना चाहते हैं अदालतों में भी। तो अदालतों में पॉलिटिक्स नहीं होती, अदालतों में जो है वो आपको जो है ठोस शवाहिद के साथ जाना पड़ता है और दलाइल देने पड़ते हैं। तोशाखाना केस में वाज़ेह था चीजें जमा नहीं कराई गईं। बानी पीटीआई के वकील तैयारी करके अदालत नहीं जाते थे। अदालतों में सियासी तकरीरें नहीं दलाइल देना पड़ते हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी कहते हैं अदालत का फैसला ठीक है या गलत मानना तो पड़ेगा। शेरी रहमान ने कहा वुकला ठोस अंदाज में मुकदमा न लड़े तो रिलीफ की बात कैसे की जा सकती है। नून लीग के रहनुमा तारड़ कहते हैं तोशाखाना के तहफ़ कारोबार में इस्तेमाल के लिए नहीं मिलते, उन्हें यादगार के तौर पर रख लिया जाता है। नायब कानून के मुताबिक सेशन कोर्ट के मकाम का तयन करना एग्जीक्यूटिव का इख्तियार है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में अदालत के मकाम के तयन के हवाले से वाज़ेह कानून मौजूद नहीं। सीक्रेट एक्ट केस में सीआरपीसी दफा 352 का इतलाक होता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना और अलकादिर ट्रस्ट केस में जेल ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तें मुस्तरद करने का तफसीली फैसला जारी कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एहतसाब अदालत के जज की तकर्रुरी पर दरख्वास्त गुजार के एतराजात मुस्तरद कर दिए। The prosecution of the former prime minister is a legal matter, and we would defer to the Pakistani courts with respect to a legal matter. But of course, we want to see the democratic process unfold in a way that allows broad participation for all parties and respects democratic principles. We don't take a position, as you've heard us say before, about internal Pakistani matters. बानी पीटीआई की सजा पाकिस्तानी अदालतों का मामला है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर का कहना है साबिक वजीर आजम के खिलाफ केसेस देख रहे हैं, ये कानूनी मामला है। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में इंसानी हकूक के एहतराम का मुतालबा करते रहते हैं। अमरीका पाकिस्तान में शफाफ इलेक्शन देखना चाहता है, इलेक्शन को मॉनिटर करेंगे। इंसदादे दहशतगर्दी लाहौर की अदालत ने फवाद चौधरी को इश्तिहारी करार देने का हुक्म कलअदम करार दे दिया। फवाद चौधरी के तमाम मुकदमात में एक साथ गिरफ्तारी डालने का हुक्म। 9 मई की जेआईटी के सरबराह को मुकदमात की तफसीलात फराहम करने की हिदायत।
حماد اظہر نے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف سپریم کورٹ سے اپیل واپس لے لی. الیکشن سے دستبردار ہونے کا اعلان. وکیل نے کہا اشتہاری کی اہلیت کے حوالے سے آپ کا فیصلہ بھی آ چکا ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دی. اپیل واپس لینے کی وجہ سے حماد اظہر کو فیصلے کا فائدہ نہیں ہوگا. الیکشن کمیشن نے ہنگامی اجلاس طلب کر لیا. بعض حلقوں میں بیلٹ پیپرز کی دوبارہ چھپائی کا معاملہ زیر غور آئے گا. ذرائع کے مطابق درکار خصوصی سیکیورٹی کاغذ کی دستیابی اور بروقت چھپائی کی تکمیل ایک بڑا چیلنج بن گیا. امیدواروں کی کثیر تعداد کے پیش نظر 2170 ٹن خصوصی سیکیورٹی کاغذ استعمال کیا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی آج ملاکنڈ میں پار شو کرے گی. بٹخیلا کے ظفر پارک میں جلسے کی تیاریاں مکمل. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری جیالو کا لہو گرمائیں گے. آسا بھٹو حیدرآباد میں انتخابی ریلی کی قیادت کریں گی. مسلم لیگ نون آج نارووال میں سیاسی قوت کا مظاہرہ کرے گی. مریم نواز جلسے سے خطاب کرے گی. مظفربال ہائی اسکول گراؤنڈ میں جلسے کی تیاریاں مکمل. ایران میں قتل 9 پاکستانی مزدوروں کی میتیں آج واپس لائی جائیں گی. میتیں آج تفتان سے ملتان پہنچائی جائیں گی. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے ہماری دعائیں مرحومین و اہل خانہ کے ساتھ ہیں. چین نے $2 ارب قرض رول اوور کرنے کی رضامندی ظاہر کر دی. قرض میچور ہونے سے قبل موجودہ شرائط پر رول اوور کیا جائے گا. چین کی جانب سے $2 ارب ڈپازٹ پر 2% سے کم شرح سود عائد ہے. قرض کا میچورٹی ٹائم 23 مارچ 2024 کو مکمل ہوگا. نگراں وزیر اعظم نے چینی ہم منصب کو خط لکھ کر قرض رول اوور کرنے کی درخواست کی تھی. پشاور سے سکھر اسلحے کی بھاری کھیپ منتقل کرنے کی کوشش ناکام. اچ شریف انٹرچینج پر موٹر وے پولیس کی کارروائی. ایئر کرافٹ G3 کلاشنکوفز رائفلز پسٹل اور ہزاروں گولیاں برآمد. 2 خواتین سمیت 4 ملزمان گرفتار. ایس پی موٹر وے کا کہنا ہے اسلحہ ممکنہ طور پر سندھ کے کچے منتقل کیا جا رہا تھا. خیبر پختونخوا گلگت بلتستان اور کشمیر کے پہاڑوں پر برف باری. کئی علاقوں میں رابطہ سڑکیں بند. ملکہ کوہسار مری وادی تیرا مالم جبہ اور کالام میں ہر سو سفید. سیاحوں کا رش لگ گیا. اسلام آباد راولپنڈی اور لاہور میں رات گئے وقفے سے بارش. محکمہ موسمیات نے آج سے 4 فروری تک ملک بھر میں مزید بارش اور برفباری کی پیش گوئی کر دی. بلوچستان کے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ. جمعے اور ہفتے کو کراچی سمیت سندھ بھر میں بادل برسنے کا امکان. پنجاب میں نمونیا سے مزید 13 بچوں کی اموات. 24 گھنٹوں کے دوران نمونیا کے 1000 سے زائد نئے کیسز رپورٹ. رواں سال صوبے بھر میں 288 بچے نمونیا سے جاں بحق ہو چکے. اسرائیلی فوج کی درندگی. صہیونی فوجی ڈاکٹرز کے روپ میں ابن سینا اسپتال آئے. 3 فلسطینی نوجوانوں کو گولیاں مار دی. غزہ میں جارحیت تھمنے کا نام نہیں لے رہی. فلسطینیوں کو مغربی غزہ چھوڑنے کی وارننگ جاری کر دی گئی. شدید سردی میں فلسطینی در بدر. زمینی کارروائی کے دوران مزید 3 اسرائیلی فوجی ہلاک ہو گئے. WHO چیف کا کہنا ہے فلسطینی بھوک سے تڑپ رہے ہیں. غزہ میں 10 میں سے 9 افراد کو غذا میسر نہیں. عالمی برادری امدادی سامان کی ترسیل کے لیے اقدامات کرے. سوشل میڈیا سائٹس پر غیر اخلاقی مواد سے متعلق کیس. سندھ ہائی کورٹ نے PTA اور FIA سے جواب طلب کر لیا. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے بہت تکلیف ہوتی ہے. ہم خود اس چیز سے پریشان ہیں. ہم اپنی نسلوں کو اس طرح بگڑتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے. یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ مانیٹرنگ کون کرے گا؟ اس پر جلد سے جلد کام ہونا چاہیے. پنجاب میں آن لائن اسلحہ لائسنس ملے گا. محکمہ داخلہ اور ناظرہ میں معاہدہ. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے دی پنجاب آرمز لائسنس مینجمنٹ سسٹم پورٹل کا افتتاح کر دیا. کہا اس عمل سے لائسنس کے اجراء میں کرپشن کا مکمل سدباب ممکن ہوگا. شاہین شاہ آفریدی صرف بولنگ سے نہیں بیٹنگ سے بھی میچ جتواتے ہیں.